अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़फ़र डोगर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज 41 के साथ। नाजरीन, आज हम आपकी मुलाकात करवा रहे हैं फैसलाबाद की एक मुमताज़ सियासी शख्सियत से, जिनका ना सिर्फ सियासी हवाला है बल्कि समाजी हवाले से भी उनकी खिदमात बहुत बड़े पैमाने पर हैं। फैसलाबाद के बहुत एक पुरानी कॉलोनी की डिज़ाइंड कॉलोनी ग़ुलाम अहमदाबाद के ब्लॉक बी की यूनियन कौंसिल के नाज़म चेयरमैन रहे और इसके साथ साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने उनकी खिदमात के इवज़ जो उन्होंने गुज़श्ता अदवार में पार्टी के लिए खड़े रहे, जमे रहे और बहुत सारे मुकदमात का सामना करना पड़ा, उनके सिले के तौर पर उनके इवज़ उन्हें पार्टी की जो मुस्लिम लीग नून यूथ विंग के सदर का ओहदा दिया। आपकी मुलाकात करवाते हैं आतिफ़ किसाना से। आइए अस्सलाम वालेकुम किसाना साहब, कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं। ठीक ठाक। किसाना साहब, व्यूअर्स को बताइए कि कहाँ पैदा हुए और फैसलाबाद कैसे आना हो, बल्कि फैसलाबाद में आप पैदा हुए मेरे ख्याल। देखिए जी, हम बेसिकल पार्टीशन के बाद ज़िला उकाड़ा तहसील नाला खुर्द में मेरे दादा जान वहाँ पर चौधरी नूर मोहम्मद साहब वहाँ पर आए और मेरे वालिद साहब भी उधर पैदा हुए। उस वक्त लाहौर मेरा ख्याल डिवीज़न था, तो उसके बाद वहाँ से हम वालिद साहब क्योंकि रोज़गार के सिलसिला में यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज धोबी घाट में बतौर लाइब्रेरियन उन्होंने जॉब की। मेरे ननिहाल क्योंकि उस वक्त फैसलाबाद के मतलब रहायश रखते थे, तो यहाँ पर तशरीफ़ ले आए, तो वालिद साहब भी फिर इधर ही आ गए। इस लिहाज से हम उकाड़ा से फैसलाबाद शिफ्ट हुए जी, और फैसलाबाद की रहायश जो मेरी पैदाइश है जी। आपने तालीम कहाँ तक हासिल की और कहाँ से हासिल की? सर, मैं फैसलाबाद में जो मैंने प्राइमरी जो की है गवर्नमेंट मिलत इस्लामिया हाई स्कूल ग़ुलाम अहमदाबाद से, उसके बाद मैंने जो मैट्रिक का इम्तहान पास किया है वो गवर्नमेंट न्यू मॉडल हाई स्कूल ग़ुलाम अहमदाबाद से, और मैंने FA गवर्नमेंट म्यूनसिपल डिग्री कॉलेज फैसलाबाद से किया जी। तो सियासत में आना कैसे हुआ? सर, सियासत में आना आप हाथ साथ ही समझ लें, वो इसलिए कि हमारी फैमिली में तो कोई MNA MPA या काउंसलर या चेयरमैन नहीं रहा। मेरे वालिद साहब क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज में बतौर सरकारी मुलाजिम थे, वहाँ पर यूनियन में वो नुमाइंदगी कर रहे थे। वो वहाँ से यूनियन में उन्होंने माशाल्लाह जनाब वहाँ पर सदर रहे, फैसलाबाद एक्का में वो शीन ग्रुप में वो उधर भी प्रेसिडेंट रहे निसार किसाना साहब। उनको देखते हुए घर में एक माहौल जो है वो एक तहरीकी सा नज़र आया, तो उन्हीं के साथ साथ चलते चलते ये शौक़ पैदा हो गया। और फैसलाबाद के अंदर क्योंकि इलेक्शन भी हमारे सामने सब हो रहे थे, उसी ज़माना में ये यूथ विंग जो है ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये परवान चढ़ रही थी, तो वालिद साहब की बदौलती मैं मुस्लिम लीग नून में जो ज्वाइन की। हमारे यहाँ बरादरीज़म बहुत पाया जाता है और ये आपके इंतखाब पर बहुत बुरी तरह असरअंदाज भी होता है। बड़ी रवायत रही है ऐसी। लेकिन आपके मामले में जब हम देखते हैं कि आपकी इस इलाके में जहाँ आप रह रहे हैं, ना तो कोई यहाँ बरादरी आपकी बड़ी तादाद में मौजूद है, और फिर वो क्या असबाब हैं, किस तरह लोग आपको एक्सेप्ट कर लेते हैं और आप मुंतखब हो जाते हैं? देखिए जी, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत और माँ बाप की दुआ है कि जब मुझे ये एज़ ए वर्कर शौक़ हुआ, तो मैंने अपने इलाका की खिदमत एज़ ए वर्कर छोटे मोटे मसाइल जो इलाके के होते हैं उन पर मैंने फोकस किया। हमारे इलाका में इधर हमारे साथ एक ग्राउंड था, वो वीरान था, वहाँ पर कूड़ा करकट के ढेर लगे हुए थे। मैंने अपने दोस्तों की ज़ाती दोस्तों की मुशावरत से ये सोचा कि क्यों ना इसको पार्क बनाया जाए, तो हमारे इलाके के जो ख़वातीन हैं, बुज़ुर्ग हैं, और उनके इन्वायरमेंट के लिए इलाके के लिए यहाँ पर ये सहूलत मुयस्सर हो। अल्हम्दुलिल्लाह उस कोशिश की तो वो पार्क हम बनाने में कामयाब हो गए। जब वो पार्क बनाने में दुश्वारियाँ तो बहुत आईं, लेकिन जब वो कामयाब हो गए तो उसी दौरान लोग कहने लग गए ये मुंडा सियासत चाहूगा। तो बहरहाल मैंने इलेक्शन दोस्तों के कहने पर लड़ने का प्रोग्राम बना लिया। तो जब मैंने पहला इलेक्शन लड़ा तो हम दोस्त ही थे, और मैं आज आपको ये हकीकत बयान करने लगा हूँ कि मेरी उम्र भी पूरी नहीं थी जब मैंने कागज़ सबमिट किए। मेरे मुखालिफ को पता था,
اور کیونکہ ہم دو مسلم لیگی آپس میں کمپٹیشن میں تھے تو اس نے بھی کوئی آبجیکشن نہیں لگایا کہ تاکہ اس کے کاغذات مسترد ہو جائے، تو میں ویسے ہی الیکشن لڑ گیا، تو میں نے تقریباً کچھ 350 ووٹ لے لیا اس وقت نہیں، کونسلر کا الیکشن تھا۔ تو بہرحال وقت چلا، اس میں ہوا کیا کہ جو ہم دونوں مسلم لیگی تھے وہ تو ہار گئے، وہ دوسرا بندہ جیت گیا۔ تو بہرحال اللہ کے کرنی میں 2001 میں میں یہاں سے نائب ناظم منتخب ہوا، مشرف کا دور تھا، اور اس دور میں نے اپوزیشن کا کردار ادا کیا۔ مشرف کے بالکل جو کاف لیگ اس وقت برسر اقتدار تھی، بات آپ نے کی ہے برادری کی، برادری میرا اہل محلہ، میرے دوست، میرے یہ بھائی ہیں، میرا ان سے محبت، ان کا صبح و شام ان سے من جین کے خوشی غمی میں ان کے آنے جانا، یہ ان کی محبت ہے کہ انہوں نے مجھے اس قابل سمجھا۔ یہ بات ٹھیک ہے، ہمارے اس معاشرے میں برادریوں کی اہمیت ہے، برادریوں کو لوگوں کو جتایا جاتا ہے، لیکن میں اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس کے بعد بھی دیکھیں 2015 کے جب انتخابات ہوئے تو اس میں مسلم لیگ نون نے مجھے یہاں سے ٹکٹ دیا، تو مسلم لیگ نون نے ٹکٹ دیا تو الحمدللہ اس وقت بھی برادری کی کوئی بات نہیں تھی، لیکن میں یہاں سے واضح اکثریت سے کامیاب ہوا جی۔ آپ کی شادی کب ہوئی؟ میری شادی 2005 میں جی۔ کتنے بچے؟ 2 جی۔ بچپن کیسا گزرا تھا؟ بچپن جو یاد ہے جی بڑا اچھا انجوائے کرتے ہیں، میں تو آج بھی اپنے آپ کو بچپن ہی سمجھتا ہوں، کیونکہ جب وہ بچپن کے دوست ملتے ہیں، وہ زمانہ، وہ ماحول، تو دل باغ باغ ہو جاتا ہے۔ تو بچپن میرا سنجیدہ بھی گزرا ہے، لیکن میں ذاتی سیر میں دوستوں میں تھوڑا سا جولی طبیعت کا ہوں، تو جب دوست پرانے لنگوٹیے ملتے ہیں پھر جولی طبیعت کر لیتے ہیں۔ جی، ناشتے کی میز ہے اور عاطف کسانہ صاحب کے بیٹا، بھتیجا، بیٹی اور ان کے کچھ دوست اور چیئرمین یونین کونسلز، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ جو وائس چیئرمین ہیں وہ موجود ہیں۔ اس نشست میں جانتے ہیں کہ عاطف کسانہ صاحب کھانے پینے کے معاملے میں کیسے ہیں، اور بحیثیت باپ اور دوست اور پھر کلیگ ان کا لائف سٹائل کیسا ہے، ان کی عادات کیسی ہیں، وہ کس طرح سے بیہیو کرتے ہیں۔ سب سے پہلے شہر کی معروف سیاسی شخصیت، وہ سیاست کے ساتھ ساتھ ادب کے حوالے سے بھی ان کی گرپ ہے، غلام بھیک عوان ان کے دوستوں میں سے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ عوان صاحب، عاطف کسانہ صاحب کو آپ کب سے جانتے ہیں اور کس طرح کا پایا ان کو؟ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈاکٹر صاحب، میرا عاطف کسانہ صاحب سے دیرینہ تعلق ہے، یہ کم و بیش کو 25-30 سال سے ہمارا بھائیوں جیسا تعلق ہے۔ بہت پیاری شخصیت کے مالک، بڑا محبت کرنے والا یہ بھائی ہے، اور اس کی سیاسی اور سماجی خدمات فیصل آباد شہر میں بالخصوص پاکستان مسلم لیگ نون کے حوالے سے آج چھوٹے بڑے سب جانتے ہیں، اور اسی وجہ سے جماعت نے ان کو فیصل آباد شہر میں یوتھ ونگ کا سٹی کا پریزیڈنٹ بنایا، اور ان کی یہ میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی اور سماجی خدمات کا اعتراف ہے۔ کسانہ صاحب کے ساتھ وائس چیئرمین اس یونین کونسل سے جو رہے ہیں حاجی ادریس انصاری صاحب، ان کی باتیں بھی سنتے ہیں، کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا عاطف کسانہ صاحب کے ساتھ جو تعلق ہے وہ 8 سے 10 سال کا ہے، الحمدللہ بھائیوں جیسا وقت گزرا ہے، اور ہم نے جو یونین کونسل کی شپ سنبھالی اور اس کے بعد ہم نے انجوائے کیا، اور جو ان کے اوپر ذمہ واری ڈالی گئی یوتھ ونگ کی، الحمدللہ اس میں بھی یہ بہت محنتی شخص ہے۔ اقبال وزیر صاحب یوتھ ونگ کے سیکرٹری انفارمیشن بھی ہیں، کچھ باتیں ان کی بھی۔ اقبال صاحب کیا کہیں گے؟ السلام علیکم جی۔ میرا عاطف کسانہ صاحب کے ساتھ اپنا چھوٹے بھائیوں والا تعلق ہے جی، میں بھائی ہوں ان کا چھوٹا، فیملی تعلق بھی ہے، تقریباً پچھلے 25 سال سے میں ان کے ساتھ دوستی اور پارٹی سے وابستہ ہوں، اور میرے یہ سیاسی استاد ہیں، ہر جگہ پہ انہوں نے مجھے محبت و شفقت والا معاملہ فرمایا ہے۔ عاطف کسانہ صاحب کی فیملی سے ملواتے ہیں، ان کے صاحبزادے، ان کی صاحبزادی اور ان کے بھتیجے موجود ہیں، کچھ ان سے جانتے ہیں کہ کس طرح کا گھر میں بیہیویئر ہوتا ہے، بچوں کے ساتھ کس طرح پیش آتے ہیں، باتیں سنتے ہیں بچوں کی۔ بیٹے کیا نام ہے آپ کا، کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں؟ جی، میرا نام محمد عمار کسانہ، میں فرسٹ ایئر DPS مین کیمپس میں۔ بحیثیت والد عاطف کسانہ صاحب،
क्या कहेंगे? जी हमारा फ्रेंडली माहौल है, किसी घर में जी जैसे दोस्त होते हैं उस तरह ही, कभी भी इसमें डांट डपट भी पड़ जाती है जब कोई गलती शरारत हो तो। आम तौर पर आमतौर पर बिल्कुल पोलाइट है जी। ओके, तो ये फ्रेंडली माहौल जो बना हुआ है इसका आपको क्या फ़ायदा होता है? फ़ायदा है जी कि कोई भी बात करनी हो इनसे बगैर किसी इरिटेशन के कर लेते हैं हम। गुड। तो क्या बनने का इरादा है? मैंने इंशाल्लाह आईटी में करेंगे कुछ, कंप्यूटर की फील्ड में आगे। ओके। घर में कभी इनको आपकी अम्मी से लड़ते देखा है? नहीं जी, बहुत कम, बहुत कम। सच सच बताना। टू बी ऑनेस्ट बहुत कम, बहुत लड़ते? बहुत कम। बहुत कम। अच्छा, तो आमतौर पे किन बातों पे इनकी अपनी होती है घर में, को थोड़ा बहुत जो गुस्सा आता है? नहीं, ये हम बच्चों पे होता है कि रात को लेट ना बाहर जाओ, या सुबह इतने बाहर दोस्तों के साथ इतना नहीं अंदर बाहर। जब ये अपनी बेगम साहबा से लड़ते हैं तो किस तरह से लड़ते हैं? कि बहुत शाउट करते हैं, क्या करते हैं? नहीं, कभी थोड़ा ही है जी। थोड़ा बहुत तो है ना, कोई बात हो तो फिर हल्की फुल्की यार घर में हो जाती है। मियां बीवी में किसाना साहब के भतीजे भी मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कुछ। बेटे क्या नाम है? नहीं, महमूद किसाना। किसाना साहब, आप छोटे किसाना साहब ये बताएं कि जी। आपके चाचू हैं, आपके तायब हैं तायब हैं? जी, अच्छा, वैसे लगते चाचू हैं। तायब हैं। तायब। एक जुमला इनके लिए आपकी नज़र में, आपके तायब कैसे हैं? तायबू मेरे जितने सारों से अच्छे हैं, ठीक है, और सबसे प्यार करते हैं, और सबसे मुझे प्यारे यही हैं तायब इस टाइम, ठीक है। और तायब ने कभी भी इस तरह हमें ना छोड़ा नहीं है, हर जगह में हमारा साथ दिया है, वाह, ठीक है, साथ साथ रखते हैं। साथ साथ रखते हैं। बेटी से बात करवाएं जी। बेटे क्या नाम है? अलीज़ा, कहाँ पढ़ती हैं? DPS कौन सी क्लास है? 7। आपके वालिद साहब माशाल्लाह काफ़ी, आपके भाई ने बताया कि फ्रेंडली माहौल दिया हुआ है, तो वैसे बेटी आपके क्या जज्बात हैं आपके वालिद साहब के बारे में? बहुत अच्छे है, फ्रेंडली है, केयरिंग है, मतलब कि फ्रेंडली है, कुछ भी कर सकते हैं। किसाना साहब ये बताइए, खाने पीने के मामले में आपका क्या रवैया होता है? लगता है आप खाते बहुत कम हैं। नहीं, ये लगता नहीं है, वाकई कम खाता हूँ। मेरे साथ हाजी साहब बैठे हैं, इकबाल भाई दोस्त ही कहते हैं, मैं ना पंजाबी कहते मूड बना के खाना, जो दिल करे खाना खा लेते हैं। बाकी मैं इतना खुश खुराक नहीं हूँ कि जनाब जो मिल जाए अल्लाह का शुक्र है। तो नहीं, आपकी फ़िटनेस का क्या राज है? मतलब यही कम खाना? नहीं, मुझे फैमिली फिजिक लगती है, वाला साहब भी ऐसे ही हैं। अच्छा, तो मामला है कि भाई भी तकरीबन हम सारे ऐसे ही हैं। तो कितने बजे दिन का आगाज़ होता है? लेकिन ये जब रूटीन में तो 12 बज जाते हैं मुझे, लेकिन मैं घर में तकरीबन 9 बजे 8 बजे जब बच्चे स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, उठ जाता हूँ। लेकिन जो बाहर अपने ऑफिस के लिए, काम के लिए, वो 12 बजे निकलता हूँ। तो खाने में कोई ख़ास डिश पसंद? खाने में ख़ास डिश जो है ना जी, वो एक तो मटन, ठीक है ना जी, और उसके साथ साथ जनाब कोई सब्ज़ी वाला या कोई मूली वाला, कोई पराठा, कोई ऐसी चीज़, वो मुझे ज़रा पसंद है जी। ज़रूर। और बिलखसूस जिसको कहते हैं आलू शोरबा जो है ना जी, वो ज़रा पसंद है जनाब, जो मटन का या चिकन का वाली शोरबा, वो ज़रा पसंद है। किसाना साहब, आप पैदा हुए, तालीम हासिल की और शादी हो गई, तो ये क्या बात हुई? कोई इस दौरान कोई आपके कोई किसी ने आपको पसंद नहीं किया या आपने किसी को नहीं पसंद किया? नहीं, दिल तो हमारा भी जवान था और है अभी भी, लेकिन मेरी अरेंज मैरिज है और घर वालों की इसमें मर्ज़ी शामिल है। और एक बात और ऐड कर दूं, मेरी शादी में जनाब जो हमारे हल्का MP है, हमारे भाई हैं नवाज़ मलिक साहब, उनका रिश्ता कराने में बड़ा किरदार है। उन्होंने जनाब इस रिश्ते में और रिश्ता देखने में और करवाने में और आखिरी टाइम तक
یعنی کہ ولیمے کی شام تک وہ میرے ساتھ رہے تھے اور تمام ان کا اس میں ہاتھ ہے کہ جناب ایک کام انہوں نے کیتا ہے. تو بہرحال اس میں جناب یہ میری رین مارج ہے اور میں اس میں خوش ہوں. یہ پہلی شادی آپ کی؟ اللہ کا شکر ہے پہلی. اور بس پہلے ہی آخری؟ نہیں, اگر کروں چانس تو مل جائے تو جناب اسی اگے بھی حاضر ہیں, لیکن آخری شادی ہے. کوئی چانس ہے ملنے کا؟ نہیں, ایسے کوئی چانس نہیں ہے. اچھا, آپ نے شادی سے پہلے دیکھا بھی نہیں تھا؟ نہیں, میں نے نہیں دیکھا, پتہ بھی نہیں تھا. اچھا, تو پھر اچانک جب دیکھا تو کس نے دیکھا تھا؟ سب سے پہلے تو جناب جو ہے میرے والد صاحب, میری والدہ, میری سسٹر, جیسا میں نے بتایا نواز ملک صاحب کا, یہی گئے تھے ادھر. انہوں نے دیکھا اور آ کے انہوں نے کہا جناب ڈن, رشتہ پکا, چلو یہ تیاری کرو جناب. تو چٹ پنگنی تھے وٹ بیاہ جناب. تو شادی کے بعد آپ کو کیسا لگا کہ ملک صاحب نے آپ سے کوئی انتقام تو نہیں لیا؟ نہیں, مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں نے جو اللہ رب العزت سے دعا کی تھی نہیں کہ میں ایک سیاسی آدمی ہوں اور ورکر آدمی ہوں, کہ یا اللہ مجھے جو میری گھر والی ہے نا جی, وہ مجھے ایسی دینا جو صابر ہو. اور میں پوری ایمانداری سے بات بتا رہا ہوں کہ کہتے ہیں کہ جنت بھی نال لبنیاں نے, تو اس لیے اور میں ایمانداری سے بات بتا رہا ہوں کہ میں اپنی بیوی سے خوش ہوں اور میں بالکل اس میں کوئی پچھتاوے والی بات نہیں. اپنے یونین کونسل میں ایک آفس پہنچے جہاں ایک ورکرز کی میٹنگ ہے مریم نواز کی آمد کے حوالے سے انتظامات اور تیاریوں کا جائزہ لینے کے لیے. آئیے آپ پلیز. آپ تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اپنے چھوٹے بھائی یوتھ کونسلر فیض الرحمان فیضی کا اور حاجی ادریس انصاری صاحب وائس چیئرمین صاحب کا اور تمام دوستوں کا. آپ دوستوں نے ہمیشہ یونین کونسل کے اندر میرا ساتھ دیا, اور اب جب کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر محترم مریم نواز صاحبہ فیصلہ آباد میں تشریف لا رہی ہیں, اسی سلسلہ میں جس طرح ماضی میں ہمیشہ میرے شانہ بشانہ جیسے ابھی کنونشن ہو کے ہٹایا غلام احمد آباد میں مسلم لیگ کا, اس میں یا دھوبی گھاٹ کا پروگرام یا کوئی بھی پروگرام ہوتے تھے, آپ ہمیشہ ہمارے ساتھ یہاں سے نکلے ہیں اور چلے ہیں. انشاءاللہ ہم نے تنظیمی کنونشن میں جو الفتح گراؤنڈ ہونے جا رہا ہے اسی سلسلہ میں آپ کے پاس حاضر ہوئے ہیں کہ آپ اپنے جو دوست رہ گئے ہیں ان کو بھی پیغام دیں کہ پاکستان کی بقا کے لیے اور قائد پاکستان میاں محمد نواز شریف کے ساتھ ہزار یکجہتی کے لیے اس دن آپ سب نے اپنے گھروں سے نکلنا ہے اور اپنے قائد کی بیٹی کا ہم نے والہانہ استقبال کرنا ہے. آپ کے والد صاحب ماشاءاللہ بہت اچھے لکھاری ہیں, نثار احمد کسانہ صاحب, انہوں نے نعتوں کی بھی کتابیں لکھی اور اس کے ساتھ ساتھ چودھری محمد علی چودھری رحمت علی کے حوالے سے بھی. تو مطلب وہ بڑا اچھے رائٹر بھی ہیں, شاعر بھی ہیں, ادیب بھی ہیں, اور ان کی ذات سے آپ کو کیا انسپریشن ملتی ہے؟ یہ بات آپ نے سوال ایسا پوچھ لیا. وہ نصرت فتح علی خان کی وہ قوالی ہے نا جی, میرے بعد کس کو ستاؤ گے. تو میرے والد صاحب جہاں پیدا ہوئے گاؤں کے ماحول میں, ہم دیہاتی لوگ ہیں, اوکاڑا سے بلونگ جیسے میں نے بتایا تھا کرتے ہیں, وہاں سے لے کر فیصل آباد کا سفر. اور اس کے بعد ایک بات بتانا چلوں کہ میرے والد صاحب اکیلے ہیں, نہ کوئی بہن ہے نہ کوئی بھائی ہے, اکیلے ہیں فیملی میں, اسی لیے ہماری ذرا فیملی بھی محدود ہے. تو اسی لحاظ سے ان کی شخصیت جب تک وہ فیصل آباد میں رہے ہیں یعنی پاکستان میں رہے ہیں, انہوں نے ایک بہت ایسی زندگی بھرپور گزاری ہے کہ جس کا میں آپ کو بتا نہیں سکتا. اور میں تو ان کو اپنا سیاسی استاد بھی کہتا ہوں, ٹھیک ہے. پھر 2095 اور 96 میں ریٹائرمنٹ لے لی. میں ایجوکیشن میں کامرس کالج سے بطور سپرڈینٹ وہ ریٹائر ہوئے. اس کے بعد انہوں نے جرنلسٹ یہ صحافت کے شعبہ میں آ گئے, تو انہوں نے ایک میگزین لاہور سے چیف ٹائمز کے نام سے اس کا ڈیکلیریشن لیا, اس کو بھی کنٹینیو کرنے کی کوشش کی, لیکن اللہ رب العزت کو کچھ اور منظور تھا. وہ حصول رزق کے لیے وہ امریکہ تشریف لے گئے. 2001 کی بات ہے. تو 2001 سے لے کر آج تک وہ ادھر ہی ہیں.
اور الحمدللہ میرا چھوٹا بھائی، اس کی بیوی، اس کے بچے، میری سسٹر، اس کا ہسبینڈ، اس کے بچے، میری والدہ ادھر ہی ہیں. لیکن جو میں والد صاحب کی بات کرنے لگا ہوں نا جی، لوگوں کو شوق ہے پاکستان میں یا آؤٹ آف کنٹری امریکہ میں جا کر کہ جناب مال اکٹھا کر لو. میرے والد صاحب اکثر یہ کچھ سالوں سے فیس بک پر، سوشل میڈیا پر اپنے وہ کمنٹس لکھتے رہتے ہیں تحریر میں. انہوں نے اس کے اوپر بھی لکھا کہ جناب میں نے وہاں پر رزق حلال کمایا، اللہ کا شکر ہے، اور امریکہ جیسے ملک میں رہتے ہوئے میں وہ کچھ تو اکٹھا نہیں کر سکا کہ پاکستان کے اندر وہ جاہ و جلال والی زندگی بسر کر سکوں، لیکن میں نے وہاں پر بھی جاب کی ہے، جو کاروبار کیا ہے وہ بھی میں نے حلال کیا ہے. ہمارے لیے یہ بہت ہی ہم ان کو سرمایہ سمجھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ ان کا ہم پر احسان ہے. اہل علاقہ کی خوشی غمی میں شریک ہونا عاطف کسانہ صاحب کا معمول ہے. ایک کارکن کا نکاح ہے مسجد میں نکاح، اس میں شرکت کرنے کے لیے پہنچے ہیں. آئیے. آپ سیاست کو کیا سمجھتے ہیں؟ بڑا مشکل ڈاکٹر صاحب آپ نے جو سوال کر دیا. میں ایک دن اپنے دفتر یونین کونسل میں بیٹھا تھا. میرے علاقہ کے ایک بزرگ ادھر آئے. انہوں نے ایک پنجابی کا محاورہ جو میں اپنے پر تو استعمال نہیں کروں گا جو کہا، کہندے یار سیاست انہاں لوکاں دا کام آ، تسی سمجھ گئے ہونے جو لوگ کہندے نے. میں کہا جناب بھائی جان تہاڈے اگے ریکویسٹ ہے تھوڑا جہا محاورہ بدلو. کہندے کی؟ میں کہا یہ ولیوں والا کام ہے، یہ صبر والا کام ہے. اچھا جی. میں کہ دیکھو آپ صبح سے لے کر شام تک ہمیں جو مرضی کچھ کہہ دے، ہم آگے سے جی بھائی جان، جی سر، جی چاچا جی، جی تایا جی، ہم حاضر ہیں. تو میں اگر اس کو عبادت سمجھ کے کیا جائے نا ڈاکٹر صاحب، تو میں کہتا ہوں کہ اس کے ساتھ کا کوئی کام نہیں ہے. اگر اس کو جناب اپنے کاروبار کے لیے، اپنی دیہڑی کے لیے، لوٹ مار کے لیے کرنا ہے تو پھر باعث شرم ہی ہے. کسانہ صاحب کے پبلک سیکریٹریٹ لیے چلتے ہیں آپ کو. کسانہ صاحب آپ کا پبلک سیکریٹریٹ، سیاسی ڈیرا جسے کہتے ہیں، کب ادھر وقت دیتے ہیں؟ سر تقریباً 15 سال سے یہ آفس ہم نے بنایا ہوا ہے اور یونین کونسل کے اندر ہی ہے جی. اور یونین کونسل میں جدو آ کے کھول دی اتنے آ جی. زیادہ وقت ادھر گزرتا ہے تقریباً گھر یا ادھر یعنی کہ حلقے کے اندر ہے کاروبار. تو آپ کے ساتھ جو لوگ جن کو بھی کام ہوتا ہے وہ گھر بھی آ سکتے ہیں اور دفتر بھی آ جائیں؟ بالکل جناب، ہمارے گھر کے دروازے بھی کھولے ہیں، دفتر کے بھی کھولے ہیں. تو ابھی کارکن جو ہیں ان کی آمد کا سلسلہ جاری رہتا ہے؟ دیکھیں جی، کارکن جب ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ بیٹھے ہیں وہ اس وقت آ جاتے ہیں، فون پہ رابطہ ہو جاتا ہے. ابھی تو ہم کچھ عرصہ سے کیونکہ اپوزیشن کو انجوائے کر رہے ہیں، اس لحاظ سے کارکن بھی ماشاءاللہ جو ظاہر ہے کہ اسی کے پاس زیادہ جاتے ہیں جس کے پاس اقتدار ہو. لیکن الحمدللہ یہ اللہ کی رحمت ہے، کیونکہ میں مینٹلی طور پر بھی مجھے لگتا ہے کہ اپوزیشن مائنڈ ہی ہوں، اس لیے دوست جو ادھر آتے ہیں وہ جو اپوزیشن میں بھی ہمارے کام الحمدللہ کوشش کرتے ہیں کہ ان کے ہو جائے. حاجی ریاض انصاری صاحب موجود ہیں، کسانہ صاحب کی سیاست کے حوالے سے ان سے بات کرتے ہیں. کیا کہیں گے حاجی صاحب؟ علاقے کے لوگ بہت خوش ہیں ان سے، بہت محنتی ہیں. جتنا علاقے کو ٹائم چاہیے کونسلر جو ہوتے ہیں بہت اچھا ٹائم دیتے ہیں. بھائی سعید کے نام سے معروف شخصیت موجود ہیں. سعید صاحب سے جانتے ہیں کہ وہ کسانہ صاحب کی سیاست کو وہ کس نظر سے دیکھتے ہیں. بھائی سعید. کسانہ صاحب بہت اچھے آدمی ہیں جی، بہت ورکر ہیں جی. کوئی بھی کام رات کو بھی جائے نا تو یہ کرتے ہیں.
आपको सियासत के साथ साथ दीगर क्या मशागल हैं आपके? कारोबार तो करते ही हैं, सियासत में आपका सारा वक्त गुजरता है, तो कुछ गाना शाना, कुछ म्यूज़िक, कोई इससे भी शगफ है? कभी ड्रामा देखा, कभी फिल्म देखी? देखिए जी, ड्रामों का मुझे बहुत शौक़ था। जब मैं नायब नाज़िम बना हूँ ना जी, उस वक़्त एक कमेटियाँ बनती होती थी, ये कल्चर कमेटियाँ थीं, तो उसमें भी मैंने पार्टिसिपेट किया। उन दिनों में मुशर्रफ का दौर था और माहौल बड़ा ओपन था, तो फैसलाबाद के थिएटरों में ड्रामे बड़े लगते थे। उन दिनों में मैंने वो 4-5 साल बहुत ड्रामे देखे हैं। अपने हलके के लोगों से जुड़े रहना, जैसे मैंने कहा कि इनका वतीरा है, तो एक इनके जो दोस्त हैं, एक कारोबारी, उनके ऑफिस का इफ्तिताह है, उनकी कोई लॉन्चिंग सेरेमनी है, उसमें शिरकत के लिए आए। ये मलक रज़ाक साहब मेयर फैसलाबाद रहे हैं, अब वो आपकी बड़ी इज़्ज़त करते हैं और आप हमेशा उनकी तारीफ़ करते हैं, इसकी क्या वजह है? देखिए जी, रज़ाक मलिक साहब से मेरा तल्लक एक तो ज़ाती है, दूसरा उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह वो भी चेयरमैन गुलामदाबाद से मुंतखब हुए, मैं भी चेयरमैन गुलामदाबाद से मुंतखब हुआ। हम दोनों इकट्ठे हाउस में पहुँचे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको मेयर बनाया और मेरा वोट उनमें है और उनके तजवीज़ कुनंदा में शामिल हूँ, जिसको कहते हैं पंजाबी में फ़ी सबीलिल्लाह। ठीक है जी। और रज़ाक साहब की मोहब्बत और प्यार मुझसे किसी से ढका छुपा नहीं है। वो हाउस में जितनी देर रहे हैं, रज़ाक साहब के हम शाना बशाना रहे हैं, क्योंकि रज़ाक मलिक साहब की शख्सियत एक ऐसी शख्सियत थी कि जो उन्होंने मेयरशिप की है ना, बेशक थोड़ा टाइम की है, माशाल्लाह वो नीट एंड क्लीन आदमी हैं। ग्रीन टाउन पहुँचे हैं, जहाँ इश्तियाक भट्ट साहब के डेरे पर एक यूथ विंग की मीटिंग है, सियासी कारकुनों का एक प्रोग्राम है जो मरीम नवाज़ की आमद के हवाले से। पीपी 116 यूथ विंग के प्रेसिडेंट इश्तियाक भट्ट साहब के डेरे पे हम मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि वो आतिफ किसाना साहब की पॉलिटिक्स को किस तरह से देखते हैं। भट्ट साहब कहिएगा, आप एक अरसे से जानते हैं आतिफ किसाना साहब को, क्या कहेंगे? किसाना साहब एक बहुत अच्छे नफीस इंसान हैं। फैसलाबाद में बल्कि पूरे पाकिस्तान में कह लें कि पहले भी यूथ का एक नेटवर्क था, लेकिन जब से ये फैसलाबाद में सिटी के सदर बने हैं, पता चल गया कि यूथ विंग क्या है। हमें भी पहले कोई पता नहीं, सियासत हम भी छोटी मोटी करते थे, लेकिन जब से हम इनके शागिर्द पढ़े हैं ना, तो हमें पता चल गया कि सियासत क्या और कैसे किसाना साहब ने यूथ विंग को लेके चले हैं। सुल्तानी चौक गुलाम अहमदाबाद पहुँचे हैं, जहाँ सालाना महफिल मिलाद में शिरकत करना। आइए। सरवरे मदीना शाना की निराले, सरवरे मदीना शाना की निराले, सरवरे मदीना। रज़ाबाद में चौधरी अरशद गुज्जर चेयरमैन के डेरे पर पहुँचे हैं, उनसे मुलाकात है। आइए। चेयरमैन चौधरी अरशद गुज्जर साहब CC 147 रज़ाबाद, उनके डेरे पे मौजूद हैं।
कुछ और चेयरमैन साहबान मौजूद हैं, बात करते हैं। ये बुनियादी तौर पर ये मीटिंग है मरीम नवाज़ साहबा की आमद के हवाले से इकट्ठे में आतिफ किसाना साहब की इनके साथ मीटिंग है, लेकिन इस मौका पर जानते हैं कि वो अपने दोस्त, अपने साथी आतिफ किसाना साहब के बारे में उनके क्या ख्यालात हैं। जो सब आप अरसे से जानते होंगे आतिफ किसाना साहब को, क्या कहेंगे? आतिफ किसाना साहब से हमारा तल्लक तकरीबन 20-25 साल से है। ये मुस्लिम लीग वर्कर हैं और मुस्लिम लीग के लिए दिन रात एक की हुई इन्होंने यूथ के लिए, सिटी यूथ के साथ है ना, रोज़ाना किसी न किसी जगह मीटिंग होती है और हमारे दोस्तों को इकट्ठा करना इनका सबसे अच्छा काम है। हमारे दोस्तों को कोई दुख तकलीफ़ हो, ये सबसे आगे होते हैं। एक सियासी वर्कर के साथ साथ बड़े शफीक इंसान और दोस्त हैं। CC 135 के चेयरमैन शेख खालिद लाडा साहब, कुछ बातें उनकी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आतिफ किसाना साहब से हमारा 20 से 22 साल तक तल्लक है। बड़े अच्छे भाई हैं, बड़े मेहनती हैं, बल्कि जब हम चेयरमैन बने तो हमें बहुत कुछ इनसे सीखने का मौका मिला। जब भी कोई दूसरे लोग कोई सवालात करते थे तो इधर से हमारे आतिफ किसाना साहब भरपूर जवाब देते थे उनको और लॉजिकली जवाब देते थे। इनका माशाल्लाह बड़ा अबूर है बल्दियात पे, हम इनको बाबा बल्दियात भी कह सकते हैं। मलक अदनानुल हक चेयरमैन CC 141 सर। चूँकि इनसे मेरा ताल्लुक़ जो है वो बाई बर्थ है, तो इसमें मैं ये समझता हूँ कि आतिफ किसाना साहब जैसी जो नफीस शख्सियत के हामिल हैं कि दोस्तों के साथ दोस्त हैं, बुज़ुर्गों के साथ बुज़ुर्ग हैं, और मैं समझता हूँ कि अपने हल्का अहबाब की आवाम को साथ लेके चलते हैं। जिस तरह अभी मेरे भाई बात कर रहे थे कि हाउस के अंदर भी जहाँ भी इनको पाया अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने भरपूर एक पुल का किरदार अदा किया। यूथ विंग के हवाला से मैं समझता हूँ कि फैसलाबाद सिटी के अंदर आतिफ किसाना साहब ने बड़ा अपना नुमाया किरदार अदा किया। ख्वाजा शफीक साहब वाइस चेयरमैन हैं CC 147 के। इनके मुतल्लिक मैं ज़्यादा बातें नहीं करूँगा, सिर्फ एक शेर कहूँगा कि आसमान एनू अज़ला तो जानदा, ਚੱਕੜ ਤੇ ਮੀਂਹ ਤੋਂ ਡਰ ਕੇ ਤੰਬੂ ਨਹੀਂ ਦਾਣਦਾ, ਰੰਗੀ ਇਹਦੀ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਨਾਲ ਚੋਟੀ ਪਹਾੜ ਦੀ, ਐਵੇਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਆਤਿਫ ਕਿਸਾਨੇ ਦਾ। राना वारिस हुसैन साहब भी मौजूद हैं, जो वो डिवीज़नल स्पोक्समैन हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, उनसे भी बात करते हैं। आतिफ किसाना साहब की मेरे साथ 27 साल वाबस्तगी है और मैं समझता हूँ कि उनकी सबसे जो बड़ी खूबी है कि वो अपने अवाम के मसाइल को बेहतर तरीके से जानते हैं। आतिफ किसाना साहब में बहुत सारी खसूसियत हैं कि वो अपने दोस्तों के साथ राब्ते में रहते हैं और लोगों के मसाइल हल करने के लिए सुबह शाम हाज़िर रहते हैं। किसाना साहब, आखिर में आप भी दोस्तों के बारे में अपने ख्यालात का इजहार कीजिए और जो मैसेज उनको देना चाहें अपने लीडर की आमद के हवाले से। चौधरी अशर गुजर साहब जो चेयरमैन है यहाँ से रज़ाबाद से, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। आज हम रूटीन में ये मीटिंग हमारी आपस में तय थी कि क्योंकि जैसा कि सब दोस्तों को पता है कि मोहतरम मरीम नवाज़ शरीफ साहबा अल-फतेह ग्राउंड में तंजीमी कन्वेंशन के सिलसिला में फैसलाबाद तशरीफ ला रही हैं, उसी सिलसिला में हमने मुशावरत करनी थी। हस्ब साबिक़ की मुशावरत हम करते रहे हैं और अब दोबारा भी करनी थी। तो इसी सिलसिला में जनाब शेख खालिद लाडा साहब, मलिक अदनान साहब, वारिस साहब, शेख ख्वाजा शफीक साहब, तमाम दोस्त यहाँ के मौज़ीन भी मौजूद हैं। मेरी इनसे दरख्वास्त है, ये तो मेरी मोहब्बत में इन्होंने जो अल्फाज कहे हैं, इनके प्यार का, मोहब्बत का शुक्रिया, लेकिन मेरी इनसे दरख्वास्त है कि 10 मार्च को अपने कायद की बेटी के इस्तकबाल के लिए अपनी रवायात को ज़िंदा रखते हुए अपनी यूनियन काउंसिल से भरपूर तरीके से शिरकत करें, ताकि उससे हमारी जो क़यादत है जनाब राना सनाउल्लाह खान साहब, हाजी अकरम अंसारी साहिब, हमारे जनरल सेक्रेटरी मियाँ ज़ियाउर रहमान साहब, मलिक नवाज़ साहब और मेरे भाई चौधरी काशिफ गुजर साहब, जितने भी दोस्त हैं उन सब के हम बाजू बनते हुए हम वहाँ पर पंडाल में पहुँचे और वहाँ पर पहुँचकर हम ये साबित करें कि आज भी फैसलाबाद मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ के दीवानों का शहर है और उसके मतवालों का शहर है। अभी भी
وہ وقت کہیں نہیں گیا کہ جب ہم اپنے قائد کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے ہم 2018 کا چھینا ہوا اپنا جو اقتدار ہے، جو ہم نے شب خون مارا ہے، اس کو ہم واپس حاصل کرنے کے لیے اپنا کردار ادا نہیں کر سکتے۔ میری تمام دوستوں سے درخواست ہے کہ وہ تنظیمی کنونشن میں بھرپور شرکت کریں۔ شکریہ، بہت شکریہ کسانہ صاحب، تھینک یو ویری مچ، آج آپ نے وقت دیا پروگرام کے لیے۔ ناظرین، یہ تھے عاطف کسانہ، مسلم لیگ نون یوتھ ونگ کے صدر ہیں، چیئرمین رہے ہیں یونین کونسل کے، اور بہت ہی ہردل عزیز ہیں اپنے علاقے میں۔ آج آپ نے ان کی گفتگو سنی، ان کے بارے میں، ان کے دوستوں کی گفتگو سنی، ان کے پورے کریئر کے بارے میں آپ کو پتہ چلا کہ وہ کس طرح ان کے خلاف مختلف مقدمات، سیاسی مقدمات بنائے گئے، اور ان کی ثابت قدمی کے حوالے سے جانا۔ یقیناً بہت کچھ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ اختصار کی وجہ سے، وقت کی کمی کی وجہ سے ہمیں ان کی بہت ساری مصروفیات جو ہیں وہ اس میں شرکت نہیں کر سکے۔ وہ اتنا زیادہ وہ پاپولر ہیں اور اتنے زیادہ مصروف وقت گزارتے ہیں کہ سب کو کسی ایک پروگرام میں ان کا احاطہ کرنا بہت مشکل تھا۔ یقیناً آپ کو پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اگلے ہفتے نئے مہمان کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔